باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الدرس السادس والعشرون کتاب الہدایہ الہدایۃ فی النحو حکم المضاف الی یاء المتکلم مضاف کا حکم جب وہ مضاف ہو کس کی طرف؟ یاء متکلم کی طرف۔ اچھا جب اسم مضاف ہوتا ہے یاء متکلم کی طرف تو اس کا اعراب یاد ہے آپ لوگوں کو؟ جب اسم مفرد مضاف ہو یاء متکلم کی طرف تو کیا اعراب ہوگا مولانا غلام علی صاحب؟ هل تتذکر شیئا؟ تقدیری بولیے، کیسے، کب کب؟ شارب صاحب قبلہ بتائیے، جب اسم مفرد مضاف ہوتا ہے یا متکلم کی طرف تو اعراب کیا ہوتا ہے اس کا؟ یاد ہے؟ آپ مولانا بھنگور صاحب؟ آپ بتائیے۔ تینوں حالتوں میں اعراب مقدر رہے گا، حالت رفع میں ضمہ مقدر، حالت رفع نصب میں فتحہ مقدر، حالت جر میں کسرہ مقدر رہے گا۔ جاءنی غلامی رأیت غلامی مررت بغلامی۔ صحیح ہے، سمجھ میں آیا مولانا غلام علی؟ حالت رفع نصب و جر تینوں حالتوں میں کیا رہے گا؟ مقدر رہے گا۔ اب آ جائیے حکم المضاف الی یاء المتکلم، مضاف کا حکم یاء متکلم کی طرف۔ اعلم ان للمضاف الی یاء المتکلم حکمین۔ اعلم مولانا جان لیجئے، ان للمضاف کہ مضاف کے لیے الی یاء المتکلم جو یاء متکلم کی طرف ہو، حکمین کیا ہیں؟ دو حکم ہیں۔ حکمین کا اعراب کون بتائے گا مجھے؟ سوچئے، حکمین کا اعراب۔ انا کی خبر تو مرفوع ہوتی، انا کا اسم ہے مولانا، خبر کون ہے؟ للمضاف۔ سمجھ میں آئی بات؟ خبر مقدم ہے، انا کا اسم ہے۔ سمجھ میں آیا بیٹا؟ پہنچے مولانا شارف صاحب؟ اعلم ان للمضاف الی یاء المتکلم حکمین، جان لو کہ مضاف جو یاء متکلم کی طرف اس کے دو حکم ہیں۔ الاول ان یکسر آخر المضاف، کہ مضاف کے آخر کو کیا دے دیا جائے؟ کسرہ۔ وتسکن الیاء، اور یا کو کیا کر دیا جائے؟ ساکن۔ او تفتح، یا اس کو کیا دے دیا جائے؟ فتحہ۔ وذالک فی اربعۃ مواضع، اور ایسا کب ہوگا؟ 4 مقامات پر۔ کب کب مولانا؟ اذا کان المضاف اسما صحیحا، جب مضاف کیا ہو؟ اسم صحیح ہو۔ تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں؟ غلامی بھی کہہ سکتے ہیں، غلام مضاف اور یا مضاف الیہ، یا کیا کہہ سکتے ہیں؟ غلامیہ۔ کیا کہیں گے؟ غلامیہ۔ تو اس پہ یا پہ آپ فتحہ دے سکتے ہیں۔ جاری مجرا صحیح ہو، جاری مجرا صحیح تو جانتے ہیں نا، واو یا ما قبل کو کیا بولتے ہیں؟ ساکن کو کیا بولتے ہیں؟ جاری مجرا صحیح۔ دلوی یا زبی یا دلویہ یا زبیہ،
जमा मुकस्सर जब रहेगा मौलाना, कुतुबी या कुतुबिया, कुतुब कुतुबी यानी मेरी किताबें, कुतुब मुजाफ या मुजाफ इलैह साकिन भी ला सकते हैं और मफ्तूह भी ला सकते हैं। या जमा जमअन बिल अलिफ वत्ता, जब अलिफ और ता के साथ जमा हो, ये जमा कौन सी होती है गुलाम अली बताएंगे हमें? अलिफ और ता के साथ कौन सी जमा बनती है? हैं? कौन सी? हाँ, जमा मुन्नस सालिम, ठीक है। जमअन बिल अलिफ वत्ता कि जब जमा हो किसके जरिए से? अलिफ और ता के जरिए से। नहव मुस्लिमाती या मुस्लिमातिया। समझ में आया मौलाना शारिफ साहब? कि जब मुजाफ हो या मुतकल्लिम की तरफ तो या को साकिन भी कर सकते हैं, फतहा भी दे सकते हैं 4 मवाक़े पर, कि जब मुजाफ इसमें सही हो, जारी मजरा हो, जमा मुकस्सर हो और जमा हो अलिफो ता के जरिए से, यानी जमा मुअन्नस सालिम हो। सानी मौलाना अस्सानी अन यस्कुना आखिरुल मुदाफी व तुफ्तहुल याउ वदालिका फी सित्तते मवादिआ, के मुजाफ के आखिर को साकिन कर दे। यहां पे क्या था? मुजाफ के आखिर को क्या करना था? कसरा। जैसे गुलामी में मीम पे कसरा है कि नहीं है? ज़बी तो या पे कसरा है कि नहीं है? दलवी में वा पे कसरा है या नहीं है? कुतुबी में बा पे कसरा है कि नहीं है? वहां मकसूर कर रहे थे, यहां क्या करेंगे? अयस्कुना आखिरुल मुदाफ, मुजाफ के आखिर को साकिन, व तुफ्तहुल या, या को फतहा दे देंगे। वदालिका फी सित्तति मवादिअ, ऐसा कितने मकामात पे होगा? 6 मकामात पे। कब कब मौलाना? इज़ा काना आखिरुल मुदाफ अलिफन मकसूरतन औ लित्तस्निया, कि जब मुजाफ अलिफ मकसूरा हो या तस्निया हो, जैसे असाया व गुलामाया, तो यहां हमें असाया अलिफ साकिन है कि नहीं है? गुलामाया अलिफ साकिन है कि नहीं है? गुलामान का इजाफत की वजह से नून वो हो गया और अलिफ क्या है? यहां साकिन है। एक हो गया। फिर देखिए इज़ा कान आखिरुल मुदाफी या अन मकसूरन मा क़ब्लहा, कि जब मुजाफ का आखिर या मकसूर हो, मकसूर मा क़ब्ल हो, फतुदगमुल याउ फिल या व तुफ्तहुल याउ सानिया, तो दोनों या को क्या कर देंगे? इदगाम दे देंगे और दूसरी वाली या को क्या कर देंगे? फतहा दे देंगे। ले अल्ला यल्तक़िया साकिनान, ताकि इल्तिक़ाए साकिनैन न हो। कमा तक़ूलु फी क़ाज़िया, यानी काजी को जब या की तरफ मुजाफ करेंगे तो क्या कर देंगे? पहली या को दूसरी या में इदगाम कर देंगे और दूसरी जो यानी मुजाफ इलैह वाली या है उस पर क्या दे देंगे? फतहा। क्लियर हुआ है? बोर्ड का सहारा लो। अली असगर साहब, फुरकान, वाज़ेह है? बोर्ड में समझाओ। देखिए जब कहा जा रहा है क्या, हमने कहा काजी, हमने किया देखिए काजी, ये था काजी था। अब हमने इसको मुजाफ किया प्लस ये बढ़ाया इसमें, तो हम क्या करेंगे? ये वाली तो या पहले से साकिन है कि नहीं है? और ये भी साकिन है ना भाई, या मुतकल्लिम क्या रहती है? साकिन रहती है। वालेकुम अस्सलाम। क्या कह रहे हैं? क्या हुआ? फिल्टर लगा दिया है। ये या देखिए क्या है? साकिन है, ये भी साकिन है। तो हम क्या करेंगे? इसको इसमें क्या कर देंगे? इदगाम, और इस वाले को क्या कर देंगे? फतहा। और क्या कहेंगे? काजिया। ठीक है, इस तरह से हो जाएगा।
تو چلیے یہاں پہ 2 پہ رکتے ہیں، اور انشاءاللہ اور جو مضاف کا دوسرا حکم ہے انشاءاللہ کل پڑھا جائے گا. والحمدللہ رب العالمین.